मोहतरम सामईन अस्सलामु अलैकुम। चांदी के जेवरात में अगर चूने के चाक का टुकड़ा रख दिया जाए तो जेवर काला नहीं होगा। अगर गोश्त को जल्दी गलाना हो तो इसमें थोड़ी मिकदार में अदरक पीसकर डाल दें तो गोश्त जल्दी गल जाएगा। चांदी के बर्तनों की हिफाजत के लिए बर्तनों को अखबार की बजाय खाली कागज में लपेट कर रखें ताकि इनकी चमक बरकरार रहे। गंजपन के लिए नुस्खा पेशे खिदमत है। कड़वा सरसों का तेल और उसके हम वजन बादाम का तेल दोनों मिक्स करें। इस तेल को मुसलसल लगाएं। कुछ अरसा लगातार करिए, बाल उगने लगेंगे। जो बाल मिस हैं, गिर रहे हैं, गंजापन पैदा हो रहा है, इंशाअल्लाह मसला हल हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका मैदा ताकतवर हो तो ये नुस्खा लाजमी इस्तेमाल करें। सफेद जीरा और पुदीना, बस पुदीना सब्ज हो खुश्क हो तो भी चलेगा, दही में मिलाएं। हल्की काली मिर्च जरूर डालें। हर खाने के बाद एक प्याली खा लें। अगर ये खाएं और बाकी मैदे की अद्वियात ना खाएं तो इस ग़िज़ाई नुस्खे की बरकत से मैदा लाजवाब, सेहतमंद हाजमा, बड़ा हुआ पेट कम होगा, तबीयत में चुस्ती और रिलैक्सेशन आएगी इंशाअल्लाह। अंदर अटक जाए, खांसी हो, बलगम हो, रेशा हो, नज़ला ज़ुकाम हो या फ्लू हो, मौसमी असरात हों, उसके लिए अगर कोई दवाई लेता है जिसकी वजह से बलगम अंदर खुश्क हो जाए, उसके बाद अंदर इन्फेक्शन पैदा करे और इस इन्फेक्शन के लिए हम फिर गोलियां खाते हैं और दवाइयों से मसला ख़त्म होता नहीं। इसका हल ये है, इसके लिए अव्वल तो तुरखदूस किसी भी दवाखाना का 1 चम्मच सुबह शाम, दूसरा हरड़ का मुरब्बा इस्तेमाल करें। 3 हरड़ सुबह और 3 हरड़ शाम गर्म दूध के साथ। तीसरा तंबाकू लें 10 रुपए का, इसे जला दें, उसकी राख जैतून की तेल में मिला लें। 3 दफ़ा चंद कतरे डालें और आहिस्ता आहिस्ता मलें। कान बहता हो, बदबू हो, बहरापन हो, इसके लिए कुछ अरसा ये तीनों काम करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के करम से मसला ठीक हो जाएगा। अक्सर खेलने में पैरों में मोच आ जाती है, कई के दिन सूजन रहती है और हिला नहीं जाता। जिस्म पर हादसात की चोटें हों, मार की चोटें हों, चोटों के असरात हों, उसकी तकलीफ हो, मोच हो, पट्ठा हिल गया हो, खिंच गया हो, शोल्डर वगैरह फ्रीज हो गया हो, 2 काम करें, इंशाअल्लाह सब चीजें ठीक हो जाएंगी। मोच के लिए एक हल्दी और तिल का तेल बहुत जबरदस्त है। दूसरी चीज है हल्दी और फिटकड़ी। फिटकड़ी को तवे पर फूल कर दें और हल्दी साबुत लें, पिसी हुई ना लें। दोनों को बारीक पीस लें और दोनों के कैप्सूल भर लें। 2 कैप्सूल सुबह दोपहर, 2 शाम। जिसे एक्जीमिया हो, नाखून खुद गिर जाते हों, जिल्द का टुकड़ा गिर जाता हो, कट्स पड़ते हों और कट्स पड़ने से सर्दियों में बहुत तकलीफ का सामना करता हो, जिल्द सर्दियों में सुकड़ती हो, पुदीना देसी ले लें, उसे छोटे छोटे टुकड़े करें और दही पुदीना मिला लें। पुदीना ज्यादा हो और दही कम हो, चम्मच से खाएं। अगर चंद हफ्ते ऐसा कर लें तो जिंदगी भर के लिए एक्जीमिया, जिल्दी बीमारियां खत्म हो जाएंगी अल्लाह ताला के करम से इंशाअल्लाह। सारा दिन तरोताज़ा रहने के लिए, पुरसकून नींद के लिए, थकावट से निजात के लिए ये काम करें। गुस्ल करें, तौलिया इस्तेमाल ना करें। हथेली पर चंद कतरे तेल के डालें, कोई भी तेल हो, हल्का हल्का दोनों हाथों पर मलें और इससे तमाम जिस्म पर मल लें। जिस्म की मालिश करें, सीने पर, बगलों के अंदर, पीछे जहां तक हाथ पहुंचे, रानों पर, और थकावट का नामो निशान नहीं रहेगा। जिस पानी में आलू उबाले जाएं, अगर उसी पानी से आटा गूंदा जाए तो आटा कभी भी खराब नहीं होता। जिन बच्चों को मट्टी खाने की आदत हो उन्हें केला और शहद मिलाकर खिलाएं, इससे उनकी मट्टी खाने की आदत खत्म हो जाएगी। पकोड़ों को क्रिस्पी बनाने के लिए पकोड़ों के आमेज़े में थोड़ी सी सूजी या चावल का आटा शामिल कर लें तो इससे पकोड़े क्रिस्पी बनेंगे। अगर दूध को उबालते वक्त इसमें 1 इलायची शामिल कर ली जाए तो दूध कभी खराब नहीं होता। अगर आटे को गूंद कर मलमल के गीले कपड़े में लपेट कर रख दिया जाए तो भी आटा खराब नहीं होता। छुरी पर च्युइंगम चिमट जाए तो छुरी को जरा सा गर्म करके पहले च्युइंगम उतार दें, फिर मुतासिरा हिस्से पर स्प्रिट लगाएं और साबुन से रगड़ कर धो लें। अगर टमाटर को आग पर मामूली सा गर्म कर लें
تو آسانی سے ٹماٹر کا چھلکا اتارا جا سکتا ہے۔ اگر سردی کی وجہ سے ہاتھ پاؤں کی انگلیاں یا پاؤں کی ایڑیاں سوج جائیں تو ان پر سرسوں کا نیم گرم تیل لگائیں، اس سے چند ہی دنوں میں سوجن ختم ہو جائے گی۔ گرد و غبار سے جوتوں کا نیا پن برقرار نہیں رہتا۔ جوتوں کی پالش میں کچھ قطرے لیموں کے رس کے ملا دیں تو جوتے میں چمک آ جاتی ہے۔ کپڑے پر پان کے داغ والے حصے پر پیاز رگڑ کر تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں، پھر صابن سے دھو لیں۔ ارکے گلاب میں شہد ملا کر لگانے سے جوئیں مر جاتی ہیں اور ساتھ ہی بال نرم و ملائم اور چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ڈسپرین کی 2 گولیاں لیں اور انہیں پیس کر اپنے شیمپو میں ملا لیں۔ اس شیمپو کو اپنے بالوں میں 10 منٹ تک لگا رہنے دیں اور اس کے بعد بال دھو لیں۔ مچھلی صاف کرنے سے کچن میں بو پھیلی ہو تو برتن میں پانی گرم کریں، اس میں 2 چمچ سفید سرکہ ڈال دیں اور پکائیں، مچھلی کی بو دور ہو جائے گی۔ اکثر عورتوں کی انگوٹھیاں، بالیاں اور چوڑیاں وغیرہ زیادہ پہننے کی وجہ سے رنگ خراب ہو جاتا ہے یا پھر رنگ پھیکا پڑ جاتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو تو ایک برتن میں ٹوتھ پیسٹ نکالیں اور اس میں پانی ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں۔ اب اس مکسچر میں اپنی جیولری کو کچھ دیر کے لیے ڈال دیں۔ تھوڑی دیر بعد جیولری کو نکال کر ایک صاف اور نرم برش کی مدد سے اچھی طرح رگڑیں۔ آپ کی جیولری جب صاف ہو جائے تو اسے خشک کر لیں۔ آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ جیولری کا کالا پن ختم ہو چکا ہے اور آپ کی جیولری ایک دم نئی اور چمکدار ہو جائے گی۔ اس عمل سے صرف 10 منٹ میں آپ کے بالوں کی خشکی اور سکری ختم ہو جائے گی اور آپ کے بال نرم و ملائم اور چمکدار بھی ہوں گے۔ جن لوگوں کے بال بہت زیادہ گرتے ہوں انہیں چاہیے کہ وہ کلونجی کے تیل میں ادرک کا پانی ہم وزن ملا کر بالوں میں لگائیں، اس سے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ شہد اور روغن بادام مکس کر کے ہونٹوں پر لگانے سے ہونٹوں کا کالا پن دور ہو جاتا ہے۔ ترش چیز کھانے سے دانتوں کا ذائقہ عجیب ہو جاتا ہے۔ دانتوں کے اس ذائقے کو ختم کرنے کے لیے لیموں کے بیج چبا لیں، دانتوں کا خراب ذائقہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تھوڑی سی چینی اور تل مکس کر کے چبا لیں، اس سے دانتوں کا خراب ذائقہ ٹھیک ہو جائے گا۔ کڑوے بادام پیس کر کیل مہاسوں پر لگانے سے چہرے کے کیل مہاسے ختم ہو جاتے ہیں اور چہرے پر داغ بھی نہیں بنتے۔ مولی کا پانی چہرے پر لگانے سے بھی چہرے کے کیل مہاسے اور داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ سانس کی بیماری کے لیے ایک سیب میں 4 لونگیں دبا کر باہر اوس میں رکھ دیں اور کپڑا ڈھک دیں۔ صبح اٹھ کر نہار منہ یہ سیب کھا لیں۔ چنوں کو مزیدار بنانے کا طریقہ: چنوں کو رات کو گرم پانی کے ساتھ بھگو دیں، صبح وہ پانی نکال کر دوسرا گرم پانی ڈال دیں اور ساتھ تھوڑی سی مسور کی دال ڈال کر ابالنے رکھ دیں۔ لکڑی کے چمچ کے ساتھ وقتاً فوقتاً چلاتے رہیں۔ جب چنے پھٹنے لگیں تو 1 چائے کا چمچ بیکنگ سوڈا ڈال دیں۔ گریوی کے ساتھ چنے بہت اچھے بنیں گے۔ جلد کی نکھار کے لیے 1 لیموں میں 2 چھوٹے سوراخ کر کے اس میں مصری کے ٹکڑے بھر لیں اور سلور فوائل میں لپیٹ لیں۔ فوائل میں لپٹے لیموں کو تقریباً 30 سیکنڈز کے لیے چولہے کی آنچ پر رکھیں اور ٹھنڈا ہونے کے بعد فریج میں رکھ دیں۔ استعمال کے وقت اس کے چند قطرے منہ پر لگائیں اور 1 منٹ بعد منہ دھو لیں یا گیلی روئی سے صاف کر لیں۔ چند ہی روز میں چہرہ نکھر جائے گا۔